बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम आमिर शहजाद है और ये जो आज का वीडियो है ये ऑटोकैड की लिस्ट के ऊपर है और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग लिस्ट होने वाली है। इस लिस्ट का नाम है डबल ऑफसेट। जैसा कि कल की लिस्ट के अंदर हम लोगों ने सीखा था कि कैसे हम लोग डबल एक्सटेंड कर सकते हैं, इस लिस्ट के अंदर हम लोग सीखेंगे कि कैसे हम लोग डबल ऑफसेट लगा सकते हैं। अब ये जो कमांड है, ये जो लिस्ट के ज़रिए हम इस्तेमाल करेंगे, इससे हम मल्टीपल काम ले सकते हैं। थ्रू ऑफसेट लगा सकते हैं, डायमेंशन दे सकते हैं, ओरिजिनल सोर्स को डिलीट कर सकते हैं या ऑफसेट की टोटली जो लेयर है वो चेंज कर सकते हैं। जैसा कि आपको मेरे डिस्प्ले पे ये तीन डिफरेंट चीज़ें नज़र आ रही हैं। इसकी एक अलग लेयर है, ये पॉलीलाइन के नाम से है, ये सर्कल के नाम से होगी और ये जो है ये सिंपली लाइन के नाम से लेयर है। तो इन लेयर्स को हम लोगों ने इनकी मदद से मैंने ये समय बाई लेयर मैंने क्यों किया है कि अगर इस लिस्ट में जैसे मैंने बताया कि हमने लेयर चेंज करनी है तो वो भी पॉसिबल है, कलर चेंज करना है, ये तमाम चीज़ें इसमें यूज़ होगी। थ्रू, अरेज और लेयर, ये तीन ऑप्शन है इसमें। तो ये लिस्ट की ये लिस्ट जो है वो भी इसी वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, उस पर आप क्लिक करके आप डायरेक्टली डाउनलोड कर सकते हो। तो चले इस वीडियो को शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि जिन्होंने अभी तक जो मेरा चैनल यूट्यूब पे आमिर शहजाद 216 के नाम से है अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सबसे पहले उसको सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को हिट कर लें और साथ ही ऑल नोटिफिकेशन को भी हिट कर लीजिएगा ताकि जब भी मैं नई वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो सबसे पहले लिस्ट की कमांड शुरू करने से पहले मैं बता देता हूँ कि ये कैसे लोड होगी। तो आपने कमांड बार में AP लिख कर इंटर करना है, उसके बाद आपने लिस्ट को अपलोड कर लेना है। तो मेरे पास यहाँ पर ये फोल्डर के अंदर मौजूद है, तो ये है डबल ऑफसेट। तो इसके ऊपर मैं लोड पे क्लिक करता हूँ, क्लोज कर देता हूँ और ये मेरी सक्सेसफुली लोडेड हो गई है लिस्ट कमांड। अब इसकी जो की हम लोग यूज़ करेंगे कमांड बार में वो है D यानी डबल और ऑफसेट के लिए ऑफ, ठीक है। उसके बाद जैसे ही मैं ये क्लिक करता हूँ तो आपको यहाँ पर ये तीन चीज़ें नज़र आ रही हैं, थ्रू, अरेज और बाई लेयर, ठीक है जी। इसमें क्या होता है कि आप जो लास्ट टाइम आपने इस कमांड को यूज़ किया होगा वही ऑप्शन आपके पास यूज़ रहेगा। जैसे मैंने लास्टली थ्रू यूज़ किया था, मेरे पास ये थ्रू मौजूद है। तो अगर आप कोई और छोड़े होंगे तो उसी में ये आपको काम करेगा। इसके अलावा आप ऊपर देखें, ये दिखा रहा है अरेज, सोर्स, नो, लेयर, सोर्स और ऑफसेट, ठीक है जी। अब इसमें ये जो ऊपर आपको सेटिंग दिखा रहा है ना, ये अरेज सोर्स यानी जो जिस सोर्स से हम लोग ऑफसेट लगाएंगे उसको अरेज करना है, तो इक्वली नो दिखा रहा है। बेसिकली ये आपका नो या यस तब होगा जो आपने लास्ट टाइम यूज़ किया। लास्ट टाइम मैंने इसको अरेज नहीं किया था तो इसलिए नो का ऑप्शन है। तो आपके साथ अगर आप एक बार यस करोगे तो दूसरी बार जब भी आप इसको नो करना है तो ये आपने हर बार अगर उसको रखना है तो चेंज लाजमी करना पड़ेगा। वो कैसे होगा वो भी यहाँ पर मैं आपको साथ साथ बताता जाऊँगा। तो सबसे पहले हम थ्रू को देख लेते हैं। अब थ्रू में मैंने पहले बताया हुआ है कि जो भी हम लोग ऑटोकैड में कमांड यूज़ करते हैं उसके जो सब ऑप्शन होते हैं उस पर आप डायरेक्ट क्लिक कर लो, या उसका जो कैपिटल वर्ड है जैसे इसमें ये T है वो लिख के आप इंटर करोगे तो आप नेक्स्ट पे आ जाओगे, ठीक है। अब मैंने जैसे ही इसके ऊपर क्लिक किया तो ये मेरे पास आ गया जी सेलेक्ट ऑब्जेक्ट टू ऑफसेट, यानी वो ऑब्जेक्ट सेलेक्ट करें जिसका आपने ऑफसेट लगाना है। तो मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ। उसके बाद अब अगर आप देखें तो ये कह रहा है ये जो थ्रू आपने लगाना है ये एक बार ही लगा के एग्जिट कर देना या मल्टी फंक्शन के लिए लगाना है। मसलन अगर आपको एक बार ही चाहिए तो आप क्या करोगे, आप इंटर क्लिक करोगे, ठीक है। अगर आपको ज़्यादा बार लगाना है तो फिर क्या होगा कि आप मल्टी बार। अब जैसे ये मेरा माउस चेंज हुआ है बॉक्स में, अब मैं अपने सोर्स पे क्लिक करता हूँ। जैसे मैं समझता हूँ कि ये मेरा सोर्स है, इस पर क्लिक किया। अब ऑफसेट मुझे किस तरफ लगाना है, कितना लगाना है, मतलब मुझे बाहर जितना इसको मैं बाहर ले आऊँगा ये मेरा यहाँ से यहाँ तक जितना बाहर आएगा ये उतना डिस्टेंस ऑटोमेटिकली ये क्लिक करूँगा तो ये मेरा ऑफसेट जो है वो लग गया है, अंदर वाली साइड पे भी और बाहर वाली साइड पे भी। ये मेरा ओरिजिनल सोर्स है। मैं इसको राइट क्लिक करके एग्जिट कर लेता हूँ, इससे बाहर आ जाता हूँ और कंट्रोल Z से अंडू कर देता हूँ। तो दोबारा से इसी कमांड में आता हूँ, डबल का D, ऑफसेट का ऑफ और इंटर। अब क्या करना है कि मैं इसका सेकंड ऑप्शन है थ्रू में, थ्रू के बाद अरेज का, ठीक है जी। अब वो लगाना है तो मैं क्या करूँगा कि मैं इसको सिंपली अरेज प्रेस करता हूँ
اب یہ دوبارہ مجھ سے پوچھ رہا ہے کہ جو آپ کا سورس آبجیکٹ ہے آفٹر آف سیٹ آپ نے اس کو ڈیلیٹ کرنا ہے یا رکھنا ہے. تو اس بار میں کیا کہتا ہوں کہ نہیں مجھے نہیں رکھنا, تو وائل پہ کلک کروں گا یا ادھر وائل کا انٹر کروں گا. تو اس کے بعد یہ اب کیا ہوگا کہ جیسے ہی میں اس کے اوپر کلک کروں گا آف سیٹ کے اوپر تو یہ اس کو ڈیلیٹ کر دے گا. ٹھیک ہے جی. اب میں نے یہ غلطی سے باہر کلک کر دیا. اب وہ مجھ سے سیکنڈ پوائنٹ پوچھتا ہے کہ کتنا آپ کو آف سیٹ لگانا ہے, تو میں نے یہ دیا. اگر تو میں لائن کے اوپر کلک کر رہا تو الگ بات سے. اب جو میں نے 2 کلک کیے ہیں وہ ڈسٹینس اس نے لے لیا, اس حساب سے اب یہ مجھے آف سیٹ لگا کے دے گا. میں نے یہ کلک کیا تو یہ میرا آؤٹر اور انر آف سیٹ لگ گیا, لیکن جو میرا اوریجنل سورس تھا وہ ختم ہو گیا. میں اس کو انٹر کر کے کمانڈ سے باہر رہتا ہوں, کنٹرول Z سے میں اس کو انڈو کر دیتا ہوں. اب دوبارہ اسی کمانڈ میں آ جاتا ہوں ڈبل آف سیٹ پہ. اب اس کو آگے دیکھیں, یہاں پہ یہ نیچے دکھا رہا ہے کہ کتنا ڈسٹینس میں نے لاسٹ ٹائم تھرو لگایا تھا, وہ 3.213 تھا. جو میں نے دو لائنوں پہ کلک کیا تھا, 2 ریفری تھا, تو وہ ڈسٹینس اتنا تھا. اگر آپ کو اتنے چاہیے تو ٹھیک ہے. اگر آپ چینج کرنا چاہتے ہیں, مثلا آپ کہتے ہیں کہ یہ لائنوں سے مجھے تھرو کتنا چاہیے, 5 چاہیے, تو میں 5 لکھ کے انٹر کرتا ہوں. تو اب میں جیسے اس پہ کلک کروں گا تو یہ میرا 5 کا آف سیٹ لگ گیا. ٹھیک ہے جی. میں اس کو کنٹرول Z کر کے انڈو کرتا ہوں, دوبارہ ڈبل آف سیٹ پہ آ جاتا ہوں. میں انٹر پریس کیا. اب میں پہلے اریز پہ آ جاتا ہوں اور اس کو اب میں کر لیتا ہوں نو, یعنی جب بھی میں آف سیٹ لگاؤں تو یہ مجھے اریز نہیں کرنا. ٹھیک ہے جی. انٹر کیا. اب جیسے میں یہ لائن ہے اس کا میں آف سیٹ لگایا, یعنی سمپلی میں نے اس پہ کلک کیا ہے تو یہ میرے 5 میٹر کے اس نے آف سیٹ لگا دیے ہیں. میں اس کو انٹر کر کے ایگزٹ ہو جاتا ہوں, کنٹرول Z سے انڈو کر دیتا ہوں, ڈبل آف سیٹ دوبارہ لگاتا ہوں میں. اب دیکھیں آ گیا لیئر. ٹھیک ہے جی. تو اس میں 2 چیزیں ہیں, ایک ہے کرنٹ لیئر جو کہ میری یہ L یعنی لائن کے نام سے چل رہی ہے, اور ایک ہے سورس. ٹھیک ہے. سورس آپ نے دوسری جگہ سے لینا ہے. مثلا میں کہتا ہوں کہ مجھے سورس چاہیے. ٹھیک ہے. اب میں اس کو سورس کے اوپر انٹر کرتا ہوں. اب وہ مجھ سے پوچھا ہے جی آف سیٹ, میں کہتا ہوں جی مجھے 2 میٹر آف سیٹ چاہیے اس کا. ٹھیک ہے. انٹر کیا. اب میں جس کو بھی آف سیٹ کرنا چاہوں, مثلا یہ میرا سرکل ہے, اس کے اوپر میں کلک کرتا ہوں تو اس نے مجھے کیا کیا کہ 2 میٹر کے آف سیٹ جو ہے اندر اور باہر لگا دیے, لیکن اس بار اس نے ڈیلیٹ نہیں کیا. میں انڈو کرتا ہوں, دوبارہ آتا ہوں ڈبل آف سیٹ پہ, انٹر کیا, بائی لیئر کیا, اور اب میں کہتا ہوں جی کرنٹ لیئر. ٹھیک ہے جی. آف سیٹ میرا 2 ہے, آپ جو بھی رکھنا چاہیے وہ رکھ سکتے ہیں. انٹر کیا, سلیکٹ کیا, تو کیا ہوا کہ اس نے میرے لیے یہ آف سیٹ لگا دیے ہیں یہ گرین سے. لیکن کیا, کیونکہ میں نے لیئر کرنٹ کر دی تھی, اور کرنٹ میری لائن لیئر کون سی تھی, وہ L کے نام سے. تو میرا اوریجنل جو سورس ہے وہ یہ تھا گرین لائن جو PL کے نام سے لیئر تھی. لیکن جب میں نے اس کو سورس چینج کر دیا کرنٹ لیئر کا, یعنی جو کرنٹ لیئر میری ایکٹیو ہے نا یہاں پر, وہ مجھے لگا کے آف سیٹ دو, تو اس نے مجھے یہ کرنٹ کا جو ہے وہ آف سیٹ لگا دیا ہے. یعنی یہ جو لسپ ہے اس کی مدد سے ہم تھرو یعنی کتنا آپ کو آف سیٹ لگانا ہے, سمپلی آپ کلک کر دو گے آؤٹر سائڈ میں, اور اریز اگر آپ کو اوریجنل اریز کرنا ہے سورس جو ہے, اور یہاں باقی وہ ہے وہ بائی لیئرز ہے. میں ایک بار دوبارہ آپ کو ایک چیز بتا دیتا ہوں ڈبل آف سیٹ کے نام سے. اب اس میں تھرو یعنی یہ میں نے سلیکٹ کیا, اب میرے پاس یہ آپشن آ گیا جی آف سیٹ کا. میں اس کو سلیکٹ کرتا ہوں اپنی لائن کو. اب یہاں پر یہ آپشن آ گیا کہ ایک بار میں باہر آنا ہے یا ملٹی لگانا ہے, تو میں ملٹی کے اوپر کلک کرتا ہوں یا M لکھ کے انٹر کرتا ہوں. تو اب کیا ہوگا, جتنا میں اس لائن سے دور لگاتا جاؤں گا اتنے فاصلے پہ مجھے یہ آف سیٹ اس لائن کے ملتے جائیں گے. جتنا میں دور جا رہا ہوں تو دونوں سائڈ پہ مجھے آف سیٹ لگے آٹومیٹیکلی ملتے جا رہے ہیں. یعنی یہ کیا چیز ہے کہ جب آپ کو کوئی آف سیٹ کسی پوائنٹ سے تھرو لگانے ہیں لیکن ملٹیپل فنکشن کے لیے, یعنی آپ جتنے فاصلے پہ اگر آپ کا ڈسٹینس ہے تو آپ ڈسٹینس سے لگا سکتے ہو. اگر آپ کے پاس ڈسٹینس نہیں ہے, آپ سمپلی ماؤس پہ ایک پوائنٹ لگے ہیں اس کے ساتھ جتنا چاہیے اس میں کلک کرتے جاؤ گے تو یہ آپ کے آف سیٹ لگتے جائیں گے. امید ہے کہ آج کا ویڈیو آپ کو اچھا لگے گا. اگر اچھا لگتا ہے تو اس کو لائک اور شیئر ضرور کیجیے گا. تو اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.